अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व बाद। इसमें शक नहीं कि हर कलमा पढ़ लेने वाले मुसलमान का ये ईमान है और उसको यकीन है कि हमारा दीन कामिल व मुकम्मल है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ख़ुद इरशाद फरमा दिया, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज के दिन मैंने तुम्हारे दीन को कामिल व मुकम्मल कर दिया है और इसी दीन इस्लाम से अल्लाह राज़ी, उसने पसंद कर लिया इसको। हर ईमान वाला इस बात का दावा करता है कि हमारा दीन मुकम्मल है, और इस बात का भी वो दावा करता है और यकीन रखता है इसके ऊपर भी कि हमारा दीन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल हुआ है। और फिर उसके साथ साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात, मन अहदस फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्दुन। जो दीन यानी मुकम्मल है ना दीन, ये तो इस दीन को जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया है, इसके अंदर अगर कोई अमल नहीं मिल रहा और बाद वाले लोग उसको दीन समझकर अमल करें तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मरदूद है ये। बल्कि अगर हम अपनी अक्ल यूज़ करें तो हमें जवाब ये मिलता है कि ज़बान से हमारा इकरार है कि हमारा दीन मुकम्मल है, और अमली तौर पर हम दीगर चीज़ों को दीन समझकर अपना रहे हैं जो न कुरान में है और न हदीस पाक में है। तो गोया कि अमली तौर पर हम ये सबूत पेश कर रहे हैं दीन मुकम्मल नहीं हुआ। अब आने के बाद कादरियों ने, पादरियों ने, चिश्तियों ने, सोहरवर्दियों ने, नक्शबंदियों ने, देवबंदियों ने, बरेलवियों ने, शियों ने, अहले हदीसों ने, फला और फला और फला फलानों ने आकर के दीन मुकम्मल किया है। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। जो इस किस्म का नज़रिया रखे यकीनन उसका ईमान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। एक क्लिप देखा मैंने, मौलाना इलियास कादरी साहब से किसी ने सवाल किया कि मिलाद मनाना साबित है या नहीं, जबकि दीगर उलमा कहते हैं न कुरान में है न हदीस में है। इसी तरह से 11वीं के बारे में भी कि भाई दीगर उलमा कहते हैं न कुरान में है न हदीस में है, तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? तो उन्होंने इस्तेदलाल किया उल्टा, यानी गंगा उल्टी बहा दी, उल्टी बह रही है गंगा। क्या कहते हैं कि जी किसी चीज़ का मनादी न होना, मना न किया जाना, इस बात पर दलालत नहीं करता कि उसका वजूद ही नहीं है। नहीं, बल्कि मना नहीं किया गया तो इसका मतलब ये है कि हाँ उसका वजूद है, जब तो मना नहीं किया गया। तो मैं इलियास कादरी साहब से पूछता हूँ कि एक रकात में 2 सजदे तो बताए गए हैं, लेकिन 3 या 4 सजदे या 5 और 6 सजदे करने से मना तो नहीं किया गया। तो फिर एक रकात में 5-6 सजदे भी कर लें, सजदे में तो बंदा अपने रब के कितने करीब हो जाता है, क्योंकि मना नहीं किया गया। ये अगर उसूल बनाएंगे तो ये उसूल तो शैतानी तो हो सकते हैं, रब्बानी नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो अल्लाह ताला ने फरमाया, मा आताकुमुर रसूल फखुजू। तुमने क्या चीज़ लेनी है? सिर्फ वो चीज़ लेनी है जो रसूल तुम्हें दे दे। अब इलियास कादरी साहब मिसालें दे रहे हैं कि जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो गधे पर, घोड़े पर, ऊँटों पर सफ़र किया था। आज हम रेलगाड़ी में, बसों में, कारों में, हवाई जहाज़ों में सफ़र कर रहे हैं, तो ये भी बिदअत हो गया। ये तो दुनिया के ज़ाहिरी असबाब हैं, इसको दीन समझ के कौन अपना रहा है? आपने कहा कि जी पंखे चल रहे हैं, नबी के दौर में तो पंखे नहीं होते थे, ये बिदअत हो गए। क्या किसी बेवकूफ़ ने आज तक ये कहा है कि पंखा हम इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं कि ये सुन्नत है, इसमें सवाब है? आज तक किसी ने नहीं कहा। ये तो ज़ाहिरी असबाब हैं जो अल्लाह ने मुकर्रर किए, मुहैया किए हैं। और ये फरमाया है
وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ، انسان جو کچھ نہیں جانتا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وہ سکھا رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یہ علم عطا فرما رہا ہے۔ آج سائنس نے ترقی کر لی ہے تو کیا اس کو دین کہا جائے گا؟ نہیں، کوئی بیوقوف بھی نہیں کہے گا، لیکن سننے والے واہ واہ سبحان اللہ اور نعرہ رسالت اور نعرہ حیدری اور فلاں کے نعرے لگ رہے ہیں۔ عوام بھی اللہ ان کو ہدایت دے، اچھی سمجھ عطا فرمائے، قرآن اور سنت کی سمجھ عطا فرمائے۔ میلاد کے لیے دلیل دے رہے ہیں، کیا دلیل دے رہے ہیں؟ کہ جی ابو لہب نے جب اس کو اس کی لونڈی نے آ کر کے خوشخبری سنائی کہ آپ کا بھتیجا پیدا ہوا ہے، تو اس نے انگلی سے اشارہ کیا اور اس کو آزاد کر دیا اس خوشی میں، گویا کہ اس نے جشن منایا، اس نے میلاد منائی۔ ایسے میلاد منانے والے کے بارے میں کبھی سوچا آپ نے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب۔ ابو لہب کے دونوں ہاتھ تباہ و برباد ہوں اور ہو گئے، اس کی کمائی نے، اس کے کرتوتوں نے، اس کے اعمال نے اس کو کوئی فائدہ نہیں دیا۔ یہ عنقریب جہنم کی شعلے مارتی ہوئی آگ کے اندر جھلسایا جائے گا۔ اگر آپ کہتے ہو کہ یہ جشن ہے اور یہ میلاد ہے، تو میلاد ایسا منانے والے کے ساتھ تو قرآن یہ بتا رہا ہے کہ یہ حشر ہوگا اس کا۔ پھر دلیل دیتے ہیں کہ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آپ پیر کا روزہ رکھتے ہیں، جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، تو پیر کے بارے میں تو آپ نے یہ فرمایا کہ میں پیر کے دن پیدا کیا گیا ہوں۔ تو گویا کہ رب العالمین کی بارگاہ میں شکرانے کے طور پر کہ کتنی بڑی نعمت سے اللہ نے نوازا ہے، آپ پیر کا روزہ رکھ رہے ہیں۔ کہا دیکھو نبی نے میلاد منائی، تو نبی نے میلاد کیا صرف 12 ربیع الاول کو منائی تھی؟ جو آج سے 20 سال پہلے آپ صرف 12 ربیع الاول کا نام لیتے تھے، اور 30 سال پہلے چلے جائیں تو 12 وفات النبی کا نام لیتے تھے۔ یہ نام بھی تبدیل ہو رہے ہیں کیونکہ جواب کچھ نہیں بن پاتا ہے کہ ایک طرف تم کہتے ہو کہ نبی زندہ ہے اور ایک طرف یہ 12 وفات النبی منا رہے ہو، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ تو وہ فوراً بدل دیا کہ 12 ربیع الاول میلاد النبی، اس طرف آ گئے، اور دلیل یہ دے دی انہوں نے کہ آپ روزہ رکھتے ہیں تو آپ بھی رکھیں روزہ۔ پہلی چیز یہ کیا نبی نے صرف 12 ربیع الاول کا روزہ رکھا ہے یا ربیع الاول کے اندر روزہ رکھا؟ صرف نبی تو پوری حیات طیبہ میں ہر پیر کا روزہ رکھتے تھے۔ اگر ایسی محبت ہے نبی سے تو آپ بھی پھر ہر پیر کا روزہ رکھیں، کیوں نہیں رکھتے ہو؟ پھر الگ سے میلاد منانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر اس کو آپ میلاد کہتے ہو تو آپ اسی طرح مناؤ نا، یہی روزہ رکھو۔ اس کے علاوہ جو یہ کام کرتے ہو یہ کہاں ثابت ہے قرآن و سنت سے؟ پھر ایک اور دلیل پیش کرتے ہیں۔ ایک کافر نے خواب دیکھا دوسرے کافر کے بارے میں جب اس کا انتقال ہو گیا تھا، کہ بھئی اس سے پوچھا تمہارا کیا معاملہ ہوا وہاں؟ کہنے لگا جی وہاں بس یہ انگلی جو ہے نا جس سے میں نے مسلمانوں کے نبی کی پیدائش کے اوپر اشارہ کیا تھا کہ تو آزاد ہے، اس کے اندر شیرینی آتی ہے وہ میں چوستا ہوں، باقی تو میرا جسم جھلس بلس رہا ہے۔ یہ خواب دیکھا، وہ بھی خواب دیکھنے والا بھی اس وقت کافر تھا، اور جس کو دیکھا گیا وہ تو ہے ہی کافر۔ یہ کافروں کے خواب کو دلیل بنا کے، دین بنا کر کے پیش کرتے ہیں۔ یہ ایسے کھوکھلے دلائل لوگوں کے سامنے پیش کر کے، اور لوگ جو ہیں سبحان اللہ واہ واہ الحمدللہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہم تو یہی کہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحیح طور پر قرآن کی صحیح سچی سمجھ عطا فرما دے، اللہ ان کو ان برائیوں سے نکال لے اور روک دے، اور ان کو ہدایت دے کہ جو یہ گمراہی کی طرف لوگوں کو لے جا رہے ہیں اس گمراہی سے یہ اپنے آپ کو بچا لیں۔